अस्सलाम वालेकुम, जागो दुनिया जागो। मैं हूं नादिया जमील और हम आपके लिए आज एक और बहुत इंटरेस्टिंग प्रोग्राम लेके आए हैं आपको जगाने के लिए। और मैं आपको इतना बता दूं कि पूरी रात मैं कल नहीं सोई हूँ, मैं पूरी रात नहीं सोई हूँ। कभी यहाँ फिरती रही हूँ, कभी वहाँ फिरती रही हूँ, कभी बच्चों को चेक करती रही हूँ, कभी बिस्किट खाती रही हूँ, कभी चॉकलेट। और मेरे हस्बैंड जो थे वो मुझे बिल्कुल बहुत गुस्से में थे वो। फिर मैंने सुबह सुबह अपने प्रोड्यूसर को भी जगाया। और क्यों? क्योंकि मुझे डर लगा हुआ था किसका? बम ब्लास्ट का। और मैं बेचैन हुई थी कि काम पे सुबह जाना है, बम ब्लास्ट होना है, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, बच्चों को पीछे कौन संभालेगा। लेकिन आ गई हूँ और यकीन कीजिए आके इधर बैठ के ना सब कुछ ठीक हो जाता है। और हमारे साथ हमारे फेवरेट प्रैक्टिकल जर्नलिस्ट बैठे हुए हैं, उमर शामी साहब। अस्सलाम वालेकुम। प्रैक्टिकल कर दिया आपने, ठीक है। ओ प्रैग्मेटिक। अच्छा ठीक है। प्रैग्मेटिक ओके। प्रैग्मेटिक और प्रैक्टिकल एक चीज नहीं होती? हाँ नहीं ठीक है, दोनों ठीक है ना, डाउन टू अर्थ दोनों ठीक है ना। अच्छा, सबसे पहले लेट्स डिस्कस द बजट। एक तो हैवी कट इन हेल्थ, रेस फॉर पीएम। अच्छा, ये बहुत एक इंटरेस्टिंग बात है कि ये पीएम सेक्रेटेरिएट में द बजट हेल्थ मिनिस्ट्री की स्लैश हो गई है ग्लोबल फाइनेंशियल रिसेशंस की वजह से, लेकिन बजट फॉर द पीएम सेक्रेटेरिएट इंक्रीज हो गई है डिस्पाइट प्राइम मिनिस्टर यूसुफ रजा गिलानीज अनाउंसमेंट ऑफ एन ऑस्टेरिटी ड्राइव एंड अ कट। एक तो ये हेल्थ बजट की कट की मेरे हिसाब से तो हेल्थ बजट में इंक्रीज हुई है इस बजट के अंदर जो है। और दूसरी बात बता आपकी बिल्कुल दुरुस्त है, इसमें दो चीज़ें जिनमें इंक्रीज हुई है नॉमिनल। एक तो उनके अपने एक्सपेंसेस जो हैं, दूसरे जो फॉरेन टूर्स हैं जो प्राइम मिनिस्टर प्रेसिडेंट के हैं उसके अंदर इंक्रीज हुई है। तो ये उसी डायलेमा का हिस्सा जो हम कहते हैं कि नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर जो है उसको कट किया जाना चाहिए। इस बजट में अगर सब्सिडीज जो हैं वो कट की गई 120 बिलियन रुपए से, लेकिन जो नॉन डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर है, जो नॉन प्रोडक्टिव एक्सपेंडिचर है, जिसके अंदर अपने जो हमारे हुक्मरान उनके अखराजात हैं, अपने जो हमारे वज़रा उनके अखराजात हैं, ऐसे अखराजात जिनकी कोई प्रोडक्टिव रिजल्ट सामने नहीं आता। और हम कॉलर काफी देर से होल्ड कर रहे हैं, उनकी बात भी सुन लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं नादिया? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। कौन बोल रही हैं? सीमा बात कर रही हूँ कराची से। जी सीमा। अभी आप लोग अभी जो बजट पे बात कर रहे हैं, मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि इतने ही ज्यादा गरीब मुल्क के अवाम हैं हम, और इतने हम शाहाना अखराजात हमारे वज़ीर आज़म और सदर साहब के हैं। वज़ीर आज़म साहब जो है वो बैरूनी दौरों के लिए उनके लिए लास्ट जो है 10 करोड़ रुपए माहाना रखे गए हैं उनके इस साल के लिए, बजट के लिए, जो पिछले साल के मुकाबले में ज्यादा हैं। सदारती दौरों के लिए तकरीबन 2 करोड़ रुपए माहाना रखे गए हैं, लेकिन सदरदारी के बैरूनी दौरों में इससे भी ज्यादा, कहीं ज्यादा खर्च होता है। तहम सदर ने इजाफी अखराजात में लोग कहते हैं कि वो अपनी जेब से भी अदा की, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो सकता। बिल्कुल सीमा साहिबा, थैंक यू सो मच एंड थैंक यू फॉर दैट ब्रेक डाउन ऑफ द बजट एज वेल। और फ्रैक्शन फिगर्स के ऊपर तो शायद तबसरा नहीं करूंगा, लेकिन ये जो असूली तौर पर बात कही, हम पहले भी बात कर रहे थे, मैं खुद ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि जो बजट आया है इसके अंदर गवर्नमेंट को कम से कम एक अलामती तौर के ऊपर जो है ऐसे इक़दामात का ऐलान जरूर करना चाहिए जिससे लोगों को ये एतमाद हासिल होता है। नहीं है जैसे द गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान हैज इट्स फिंगर ऑन द पल्स ऑफ द पीपल। लोगों के नब्ज़ पे, उनके मसलों पे, उनके जो मसले हैं, हाँ जी, क्या उससे जिस तरह सीमा साहिबा कह रही हैं। देखिए नदी, उसमें जो मेरा उसमें राय है, मेरी राय ये थी कि देखें जो मसलन जिस तरह आपका एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम ये है कि आपका जो टैक्स जीडीपी रेशियो है बहुत कम है इस साल 9% पे। दुनिया के चंद उन ममालिक में आप जो लोएस्ट जहाँ रेशियो है ये टैक्स टू जीडीपी रेशियो जो है, जब तक इसको आप इंक्रीज नहीं करेंगे, आपके हमसाया मुल्क इंडिया के अंदर ये 18% है, यानी कि डबल आपसे जो है, जब तक इसको आप इंक्रीज नहीं करेंगे, लोगों को ज्यादा टैक्स नेट में नहीं लेके आएंगे, लोगों का एतमाद सिस्टम में बहाल नहीं करेंगे, हुकूमत को बहाल नहीं करेंगे, सिस्टम को सिंप्लीफाई नहीं करेंगे, जो टैक्स की रेशियो को कम नहीं करेंगे, ज्यादा लोगों को उसमें लेके नहीं आएंगे, तो आप किस तरह से अपना मुल्क चलाएंगे, अब रेवेन्यू किस तरह जनरेट करेंगे? जब तक रेवेन्यू नहीं जनरेट करेंगे आप अखराजात कैसे करेंगे? मैं अक्सर सोचती हूँ कि जो लोग पैसा इतना ज़्यादा चाहते हैं वो सोचते नहीं है कि ये दुनिया तो एक सिर्फ एक छोटा सा सफ़र है जो ख़त्म हो जाना है। ये पैसा लेके मैंने दफनाया है लोगों को। अभी मैंने अपनी नानी को पिछले साल दफनाया था, और किसी कोई कुछ नहीं लेके जाते हम अपने साथ। ठीक बात, इससे बेहतर है कि आप ऐसा काम कर जाएं जो रही दुनिया तक लोग याद रखें आपको और उसके आपको सम्राट मिलते रहे। बिल्कुल, और जिससे आपको दुआएं मिलें, और अगली जो असल मरहला है वो तो शुरू होना है इस दुनिया में मौत के बाद, और उसके लिए कौन तैयारी कर रहा है, और कोई सोचता है, कोई डरता है, कोई घबराता है। ये जो बेवकूफ़ चीज़ें हैं, माली चीज़ें हैं, इसी के ख्वाहिश में हम सब बहरहाल ज़िंदगी गुजार लेते हैं। मेरे ख्याल में बहुत बेवकूफ़ी है। बहरहाल ईरान में होने वाले इंतखाबात के नतीजे पर आप क्या कहेंगे? क्योंकि काफ़ी वहाँ पे अब गंभीर मसला खड़ा हुआ है। ईरान में देखें बड़ी दिलचस्प सूरत पैदा हो गई हुई है। आपको पता पहले वहाँ पे जो मेन इलेक्शन होता है उसमें 4 कैंडिडेट थे, लेकिन 2 मेन कैंडिडेट थे। एक अपना मूसवी साहब जो हैं, और एक जो है अहमद नजात साहब जो दोबारा री इलेक्शन के लिए
کھڑے ہوئے تھے. اور ایران کی تاریخ میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ جو پریزیڈنٹ ری الیکشن کے کھڑا وہ ہار گیا ہو. ہاشمی رفسنجانی صاحب کھڑے ہوئے ری الیکشن کے لیے جیت گئے, خاتمی صاحب کھڑے ہوئے ری الیکشن کے لیے جیت گئے, تو احمد نجات صاحب بھی دوبارہ ری الیکشن کے لیے کھڑے ہوئے تھے. لیکن الٹیمیٹلی کمپین کا اینڈ ہوتے ہوتے صورتحال دلچسپ پیدا ہوگی, کیونکہ جو موسوی صاحب کی اپنی سپورٹ تھی اس میں کافی گرو کیا, اور جو خاص طور جو بڑے شہر ہیں, خاص طور تہران وغیرہ ہے, اس کی ان کی سپورٹ کافی ویزیبل نظر آ رہی تھی. پھر خاتمی صاحب جو ہیں جو ایکس پریزیڈنٹ تھے, انہوں نے ان کی حمایت کا اعلان کر دیا موسوی صاحب کی. ہاشمی رفسنجانی صاحب جو ایکس پریزیڈنٹ تھے اور بڑے انفلوئنشل اور بڑے امیر آدمی ہیں ایران کے, انہوں نے بھی ان کی حمایت کا اعلان کر دیا تھا. آپ کے خیال میں کیا ہوا ہے, دھاندلی ہوئی ہے اس الیکشن میں کہ نہیں ہوئی ہے؟ دیکھیں یہ کہنا تو بڑا مشکل ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے. میں بڑی حیران تھی کیونکہ مجھے اس بات کا پہلے علم نہیں تھا کہ انٹیریئر منسٹری ان کی الیکشن کمیٹی کو ہینڈل کرتی ہے. دیکھیں ایران کا جو سٹرکچر ہے, جو ایران کا سٹرکچر ہے وہ پاکستان سے بہت مختلف سٹرکچر ہے. ایران کے اندر جو الیکٹڈ ان کی باڈیز ہیں وہ الٹیمیٹلی ان کی آخری رائے نہیں ہے. وہاں پارلیمنٹ اس طرح سوورن نہیں ہے, یا پریزیڈنٹ جو ہے وہ کوئی انلمیٹڈ پاورز نہیں ہے پریزیڈنٹ کے پاس. ایران میں جو لاسٹ پاورز سپریم لیڈر کے پاس ہے, جو ان کے آیت اللہ علی خامنئی صاحب جو ہیں, اور پھر ان کی اپنی کونسل ہے اس کے پاس بڑی پاورز ہیں. اور جو آرم فورسز ہیں ان کی, یعنی ریولیوشنری گارڈ جو ہیں, جو سیکرٹ سروسز ہیں ان کی, جو سیکورٹی فورسز ہیں, ان ساری کو سپریم لیڈر کمانڈ کرتا ہے. تو پریزیڈنٹ جو ہے اس کی کوئی لاسٹ سے نہیں ہوتی اس سسٹم کے اندر جو ہے. تو اس لیے یہ بات تو اپنی جگہ موجود ہے کہ ان کے ایک سسٹم جو ہے, جو بھی انہوں نے بنایا اس سسٹم کو ایک اس کے اندر اپنے فلاز ہو سکتے ہیں, یا جو بھی انہوں نے اپنے طریقے سے اس کو چیک کرنا ہے. تو لیکن کافی خفا لگ لیکن اب یہ رہی ہے دیکھیں کہ نہیں, لیکن ساتھ ساتھ یہ بات بھی ہے کہ یہ جو ان کا اپنا سسٹم ہے اس کو ایک پاپولر سپورٹ بھی حاصل ہے. اور آج شامی صاحب کے ساتھ سب سے اہم خبر آخر میں ہم ڈسکس کر رہے ہیں, سرفراز نعیمی صاحب کی شہادت پاکستان کے لیے بہت ہی بڑا نقصان ہے. اور آپ کو پتہ میری آخری ملاقات ان سے جو ہے یہیں آپ کے شو میں جو فورم ہوا تھا اس کے بعد میری آخری ملاقات ہوئی. اس کے بعد اتفاق سے میری ملاقات ان سے نہیں ہو سکی, حالانکہ ہمارے والد صاحب کے ان کے بڑے درینہ تعلقات ہیں. دیکھیے یہ بات تو بالکل درست ہے کہ جو نعیمی صاحب ہیں وہ بڑے انسان تھے, درویش منش انسان تھے, بڑے عالم تھے, اور جو طالبان کے خلاف اور جو دہشت گردی کے خلاف جو کاروائیاں ہو رہی تھی اس میں ان کا بڑا فرنٹ لائن کردار تھا. علماء کو متحرک کرنے میں انہوں نے بڑا کردار ادا کیا, اور بڑے بہادر آدمی تھے. مشرف صاحب کے دور کے اندر بھی میں خود مجھے پتہ پرسنلی جو ہے کہ کتنا ان پہ پریشر ڈالا گیا کچھ چیزوں کے لیے, اور انہوں نے سے انکار کیا, ان کو جیل جانا پڑا اس زمانے کے اندر. تو یہ ساری, اور اس پہ بہت کچھ لکھا جا چکا ہے, کہا بھی جا چکا ہے. ان کا جنازہ بہت عالی شان جنازہ ہوا ناصر باغ کے اندر جو ہوا, میں نے خود بھی اس میں شرکت کی تھی, اور جو ہے وہ بہت پرامن ہوا جنازہ جو ہے, اور لیکن بہت بڑی تعداد میں لوگوں موجود تھے. صرف دو چیزیں میں اس میں میرا خیال ایڈ کروں گا, ٹائم ہمارے پاس کم ہے. ایک چیز جو میں یہ کہنا چاہتا ہوں یہ ہے کہ دیکھیں میں سمجھتا ہوں یہ ہمارے سیکورٹی ادارے جو ہیں اور ہماری حکومت جو ہے, یہ جو انسیڈنٹ ہے نا یہ بہت بڑی ناکامی ہے اس کی. تھینک یو سو مچ شامی صاحب, تھینک یو سو مچ فار بینگ ود اس. ناظرین ہمارے پاس کچھ چھوٹی چھوٹی انٹرویوز ہیں ڈاکٹر نعیمی صاحب شہید کے دوستوں کے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے, اور بریک کے بعد بلال قطب صاحب ہمارے ساتھ ہیں. اس وقت جو لوگ اسلام کے نام پر اور عدل کے نظام کے عنوان سے ملک میں مسلح جدوجہد کر رہے ہیں, مفتی صاحب ان کی اس جدوجہد کو جائز نہیں سمجھتے تھے, اور انہیں اسی چیز کا قلق تھا کہ ڈاکٹر سرفراز نعیمی ہمارے اہداف و مقاصد میں رکاوٹ ہیں, لہٰذا ان کو راستے سے ہٹایا جائے. ڈاکٹر نعیمی صاحب مستقل مزاج, انتہائی پردبار اور صاحب رائے عالم دین تھے, جنہوں نے ہمیشہ اسلام کی سربلندی کے لیے, وحدت مسلمین کے لیے اور استحکام پاکستان کے لیے کام کیا. ڈاکٹر نعیمی صاحب اپنی مثال آپ تھے. وہ انتہائی منکسر المزاج, عالم باعمل اور ہمارے بزرگوں کی, ہمارے اسلاف کی چلتی پھرتی تصویر تھے. پرویز مشرف کے دور میں مستقل جمہوریت کی لڑائی لڑتے رہے اور کئی بار قید و بند کی صعوبتیں اٹھائیں. وہ اپنی ہٹ کے اور اپنے راستے کے پکے تھے. وہ شخص تھے جو موٹر سائیکل پر سفر کرتے تھے. کاریں, سہولت کی زندگی, آسائشات, کوٹھیاں, یہ انہوں نے تمنا کبھی دل میں نہیں پالی تھی. وہ اس لحاظ سے ایک عام آدمی تھے, عام آدمی کی طرح سوچتے تھے, عام آدمی کی طرح زندگی گزارتے تھے, اور انہوں نے اپنے رویے سے اور اپنے کردار سے بہت اس معاشرے میں شمع جلائی ہیں. مولانا ڈاکٹر سرفراز نعیمی کا کی جو شہادت ہے یہ قومی سطح پر بہت بڑا نقصان ہے.
اس لیے کہ بڑے معتدل آدمی تھے اور تمام مسلکوں کے لیے قابل قبول تھے، صاحب علم تھے، ایک بڑے اسلامک اسکالر تھے۔ سرفراز نعیمی نے تو ابھی چند روز پہلے ایک انٹرویو بھی دیا تھا چینل پر، اور امریکہ کے خلاف تھا۔ ہماری جو گو امریکہ گو تحریک ہے اس کے میں بھی وہ ہمارے ساتھ تھے، ہمدرد تھے۔ تو میرا خیال ہے امریکہ کے علاوہ کوئی نہیں ہے کہ جو اس طرح کے کام کرے، اور یہ ملک کے اندر کنفیوژن بھی پھیلانا چاہتے ہیں، انارکی پھیلانا چاہتے ہیں، اور افراتفری کے نتیجے میں کہوٹا کے ایٹمی پروگرام تک پہنچنا چاہتے ہیں۔